अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एनिमल फैटनिंग एंड ऑर्गेनिक कल्चर की जानब से मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज का टॉपिक है हमारा कट्टे या बछड़े पालना। तो हमें कट्टे पालने चाहिए या बछड़े पालने चाहिए, इसके मुतल्लिक मुकम्मल इंफॉर्मेशन देंगे। सबसे पहले तो ये है कि कट्टे अगर पालते हैं तो वो कैसे कट्टे होने चाहिए, और अगर बछड़े पालते हैं तो वो कैसे होने चाहिए। तो कट्टा जो है या बछड़ा है उसका लाइव वेट 130 से 150 होना चाहिए। अब दूसरी चीज़ ये है कि कट्टा या बछड़ा उसकी टांगें बड़ी हों, जिसामत में बड़ा हो, बहुत ज़्यादा फरबा ना हो लेकिन बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी ना हो। क्योंकि अगर ऑलरेडी वो बहुत मोटे होंगे तो फिर आप कितना मोटा करेंगे, इसलिए ज़रूरी है कि सेहतमंद हों। अब हमने पहचान करनी है कि ये वाक़या मोटे होने वाले हैं या नहीं हैं। तो सबसे पहले कट्टे के मुतालिक देखते हैं कि कट्टा किस शक्ल का होना चाहिए। एक तो उसकी जो जिल्द है वो ढीली ढाली होनी चाहिए, नाफ जो है वो बड़ी हुई होनी चाहिए और चमकदार होनी चाहिए, खुरदरी, और ऊपर कोई किसी किस्म के बीमारी के या एलर्जी के निशानात ना हों। और आपने पूरे जानवर को देखना है कि कोई उसमें ट्यूमर ना बना हो, जैसे एक गिलट टाइप का होता है, वो एक बीमारी होती है, तो ताकि बीमार ना हो। उसको चला के आप देखें कि सही तरह चल रहा है। फिर उसके मुंह के अंदर हाथ डाल के आपने चेक करना है कि बुखार वग़ैरह तो नहीं है, और इसके अलावा मुंह के अंदर से देखना है कोई दाने वग़ैरह तो नहीं बने हुए। जानवर के जो दुम जहाँ से स्टार्ट होती है और जो लेग होता है वहाँ पे आपने देखना है कि झुर्रियाँ बनी हों, वो जिल्द खुली जिल्द का कट्टा होता है। अब आते हैं बछड़े की जानब। तो बछड़े में भी यही खसूसियात होनी चाहिए, उनकी जिल्द ढीली ढाली होनी चाहिए। एक जानवर होता है उसकी जिल्द बहुत सख्त होती है और उसका पेट निकला हुआ होता है, महसूस होता है कि ये जानवर इससे ज़्यादा बढ़ेगा नहीं, मोटा नहीं होगा, और बज़ाहिर शक्ल सूरत के एतबार से ख़ूबसूरत होना चाहिए जानवर। अगर आपने कुर्बानी के लिए लेना है, अगर वैसे फीडलॉट फैटनिंग के लिए लेना है तो उसके लिए इतनी खूबसूरती काउंट नहीं करती, लेकिन ये है कि बिल्कुल वलायती ना हो, यानी मिक्स हो, साहिवाल के साथ क्रॉस हो या देसी हो लेकिन बढ़ने वाला हो। उसकी आंखें आप देखें कि कट्टा हो या बछड़ा हो, एक आंखें बिल्कुल बाहर निकली होती हैं तो वो किसी बीमारी की वजह से होती हैं। एक आंखें धंसी हुई होती हैं तो वो धंसी हुई आंखें ना हों। टॉपिक मुझे याद है कि कट्टे रखने चाहिए या बछड़े रखने चाहिए, वो मैं आपको बताता हूँ। पहले इन दोनों की खसूसियात बताना चाह रहा हूँ। तो उसके बाद उस जानवर को कुछ खिला के जब आप ख़रीदने जाते हैं तो खिला के देखें कि वो वाकया शौक़ से खाता है या कोई बीमारी वग़ैरह तो नहीं है। ये चीज़ें जब आप क्लियर कर लें तो फिर आपने डिसीजन करना है कि कट्टे रखने हैं या बछड़े रखने हैं। अब आप देखें कि बछड़े की ग्रोथ ज़्यादा होती है और कट्टे की ग्रोथ थोड़ी होती है। सबसे पहले कट्टे के मुतालिक बताते हैं कि कट्टा रखना चाहिए तो उसके लिए क्या फ़ैसिलिटीज़ होनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि कोई बंदा भी कट्टे रखे तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास तालाब हो। अगर तालाब नहीं है तो कट्टे बिल्कुल नहीं रखने चाहिए। ये मुझे तो ऐसे लगता है कि ये फ़िश की फैमिली से हैं कट्टे, कि पानी में बहुत खुश होते हैं
جہاں آپ نے ونڈے ڈالے ہیں، بہت زیادہ محنت کی ہے، تو اگر 800 گرام وزن آ رہا ہے، تو اگر آپ کا تالاب ہو تو یقیناً آپ کا 1000 گرام ڈیلی ویٹ گین کریں گے۔ یہ ان کے لیے ضروری ہے۔ اب کٹے جو ہیں وہ گرمیوں میں بھی وزن گین کرتے ہیں، اتنی گرمی محسوس نہیں کرتے، کیونکہ انہوں نے پانی کے اندر، تالاب کے اندر اپنی مرضی سے چلے جانا ہے، نہانا ہے۔ سردیاں جب ہوتی ہیں تو کٹوں کو اتنی سردی نہیں لگتی بنسبت بچھڑوں کے، تو اس لحاظ سے اگر تالاب ہو، جگہ کھلی ہو، تو آپ کو کٹے رکھنے چاہیے، ادروائز کٹوں کا رسک لینا ہی نہیں چاہیے۔ اب آتے ہیں بچھڑوں کی جانب۔ تو جب بچھڑے جب مارچ کا مہینہ ہوتا ہے، ان کی بہت زیادہ گروتھ ہوتی ہے، اتنے پورے سال میں نہیں ہوتی، جب سردیاں ختم ہوتی ہیں۔ اٹ مینس کہ سردیوں میں بچھڑے رکھنا بہت مشکل ہے۔ آپ کا فارم ایسا ہونا چاہیے جس میں سردی لگنے کے چانسز بہت کم ہوں۔ اگر بچھڑے کو سردی لگ جائے تو سمجھ لیں کہ 1 مہینہ آپ پیچھے چلے گئے۔ سردی کی وجہ سے ان کو بخار ہو جاتا ہے، پھر بخار کا علاج کریں گے تو اس دوران وہ گروتھ نہیں کر رہے ہوتے، ان کی گروتھ بلکہ ڈاؤن چلی جاتی ہے۔ تو دوسری بات، جب یہ سخت گرمی ہوتی ہے، یعنی جون جولائی ہوتا ہے، اس وقت یہ پانی تو بہت زیادہ پیتے ہیں، لیکن ان کی گروتھ رک جاتی ہے۔ ان کو اگر ایسی ونڈا ٹھونستے رہیں گے، آپ کے اخراجات زیادہ ہو رہے ہوں گے اور ویٹ گین کم کر رہے ہوں گے، یعنی آپ کو فائدہ کم دے رہے ہوں گے۔ تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر بچھڑے اگست کے اینڈ پہ، جیسے آج کل موسم جا رہا ہے، یا سپٹمبر کے شروع میں لے لیے جائیں، سپٹمبر، اکتوبر اور نومبر میں جا کے سیل کر دیے جائیں، تو یا دسمبر کے یعنی 20-25 تاریخ کو سیل کر دیں۔ اس کے بعد دھند سٹارٹ ہوتی ہے، سردی بہت زیادہ ہوتی ہے اور بچھڑے بالکل ویٹ گین نہیں کرتے۔ پھر آپ 2 مہینے بے شک کٹے رکھ لیں، جو 2-3 مہینے، پھر آپ بچھڑے کی جانب آئیں۔ فیبرری کے اینڈ میں یا مارچ کے سٹارٹ میں آپ بچھڑے لے آئیں، ان کو رکھیں، اور وہ اپریل تک، یعنی فیبرری، مارچ اور اپریل اور مئی تک آپ سیل کر دیں، تو اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر پورا سال آپ بچھڑے رکھ کے لے آئیں گے تو وہ 2 فلاک تو آپ کے ٹھیک چلیں گے، لیکن 2 فلاک آپ کو نقصان دیں گے۔ لیکن اگر تالاب ہو تو کٹے جو ہے اس کی گروتھ بھی زیادہ ہوتی ہے، اور وہ ان میں قوت برداشت بھی زیادہ ہوتی ہے، اور بیماریوں کے خلاف ریزسٹنس زیادہ ہوتی ہے۔ بچھڑے جو ہیں وہ ان کی قوت مدافعت اتنی نہیں ہوتی۔ اگر کوئی اس میں کمی بیشی ہو تو آپ مجھے لازمی کومنٹس کیجیے گا۔ فی امان اللہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔